नाजरीन, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आज के मौजूदा हालात के सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल टॉपिक पे। इसराइल और फलस्तीन के मौजूदा हालात से आज हम मुस्लिम ममालिक नहीं बल्कि पूरी दुनिया वाकिफ है। फलस्तीन जो आज बदतरीन हालात का सामना कर रहा है वो हमेशा से ऐसा नहीं था। फिर ऐसा क्या हुआ जो फलस्तीन के मुसलमानों के लिए आज तक तबाही का सबब बना रहा? आइए जानते हैं। वर्ल्ड वॉर वन से पहले यहाँ किसी भी किस्म का मसला नहीं था। फलस्तीन में मुसलमान, क्रिश्चियंस और ज्यूज बड़ी खुशी खुशी जिंदगी गुजार रहे थे। उस वक्त ये पूरा एरिया ऑटोमन एम्पायर के अंडर था। यूरोप से लेकर नॉर्दर्न अफ्रीका और मिडिल ईस्ट के काफी हिस्सों पर भी ऑटोमन एम्पायर की हुकूमत थी, जिसको तारीख में सल्तनत उस्मानिया कहा जाता है। उस वक्त कुछ अरब लीडर्स सल्तनत उस्मानिया से नाखुश थे और वो अपना अलग मुल्क बनाना चाहते थे जिन पर उनकी हुकूमत हो बस। इसलिए वो ब्रिटिशर्स से जा मिले। ब्रिटिशर्स ने उनके साथ के बदले उनको एक अलग मुल्क देने का वादा किया और साथ ही यूरोप के ज्यूज से भी ऐसा ही वादा किया। ज्यूज जो उस वक्त बदतरीन हालात का शिकार थे, खास तौर पर यूरोप में उनको शदीद नफरत की निगाह से देखा जाता था और कई मुकामात में कत्ल भी कर दिया जाता था। इसकी मेन वजह यह थी कि सदियों से क्रिश्चियंस का ये मानना था कि वो ज्यूज ही थे जिनकी वजह से जीसस क्राइस्ट की मौत हुई थी। अपने ऊपर होने वाले तशद्दुद से तंग आकर ज्यूज अपना एक अलग मुल्क बनाना चाहते थे और फलस्तीन से बेहतर मुल्क उनके लिए कोई ना था। फलस्तीन में अलग मुल्क बनाने की मूवमेंट को ज़ायोनिज्म का नाम दिया गया। 1917 में जब वर्ल्ड वॉर वन चल रही थी तो ब्रिटिशर्स ने अरब और फ्रेंच का सहारा लेते हुए सल्तनत उस्मानिया को शिकस्त दी और मिडिल ईस्ट को दो हिस्सों में बांट दिया गया, जिसमें एक हिस्सा फलस्तीन था, वो ब्रिटिशर्स के पास आया, और दूसरा फ्रेंच के पास। 1948 तक फलस्तीन ब्रिटिशर्स की हुकूमत में रहा और तबाही के तलतल में धंसता चला गया। इस दौरानिये में ज्यूज ने यूरोप के मुख्तलिफ इलाकों से फलस्तीन और अमेरिका में हिजरत का सिलसिला शुरू कर दिया होता है। ब्रिटिशर्स के वादे के मुताबिक ज्यूज ने वहां आते ही जमीन खरीदना, स्कूल और फैक्ट्रीज बनाना शुरू कर दी और आहिस्ता आहिस्ता ब्रिटिशर्स के सपोर्ट और इजाजत से उन्होंने अपनी एक छोटी सी आर्मी भी बना ली जिसे हगाना कहा जाता है। फलस्तीन में रहने वाले मुस्लिम अरब को यह बात हजम नहीं हो रही थी कि ब्रिटिशर्स का बनाया हुआ कानून ज्यूज के हक में था। कुछ अरसे तक वो बर्दाश्त करते रहे, लेकिन फिर उन्होंने अपने हक के लिए आवाज उठाने का फैसला किया। इस दौरान उन पर जुल्म भी हुए, लोग अरेस्ट हुए और कई लीडर्स को फांसी भी दी गई, पर उन्होंने अपने हक में आवाज उठाना बंद ना किया। बिलाखिर ब्रिटिशर्स ने मामले को सुलझाने के लिए एक पील कमीशन बनाया। इस कमीशन के मुताबिक फलस्तीन को दो हिस्सों में बांटा जाएगा, एक मुस्लिम्स और दूसरा ज्यूज। लेकिन ये फैसला फलस्तीनियों को हरगिज कबूल ना था, लिहाजा उन्होंने अपनी स्ट्राइक ना बंद करने का फैसला किया, जो कि 1948 तक चलती रही। उस साल ब्रिटिशर्स ने व्हाइट पेपर आर्टिकल रिलीज किया ताकि फलस्तीनियों को काबू में लाया जा सके। इस आर्टिकल के मुताबिक पील कमीशन को बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया गया। दूसरा, फलस्तीन में मजीद ज्यूज की एंट्री पर बैन लगा दिया गया और उनको जमीन खरीदने की इजाजत खत्म कर दी गई। इस व्हाइट पेपर के रिलीज होते ही ज्यूज ने ब्रिटिशर्स के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया और जगह जगह ब्रिटिशर्स पर हमले होने लगे। हालात दिन ब दिन बदतर से बदतर होते चले गए। लेकिन फिर इससे भी बुरा हुआ, उसी साल वर्ल्ड वॉर टू का आगाज हो गया। जहाँ ये जंग दुनिया भर में 6 करोड़ लोगों की जान ले गई, वहाँ यूरोप में हिटलर ने अपने डेथ कैंप में 60,000 यूरोपियन ज्यूज को बड़ी बेदर्दी से मारा। 1945 तक 60% ज्यूज को खत्म कर दिया गया था और जो बच गए वो जान बचाकर फलस्तीन की तरफ आने लगे, क्योंकि वहां पहले ही ज्यूज कम्युनिटी आबाद थी और अपने हक के लिए लड़ रही थी। जब हालात ब्रिटिशर्स के खिलाफ इस हद तक हो गए कि वो बेबस हो गए तो उन्होंने वहां से जाने का फैसला किया और ये अपना फैलाया हुआ रायता यूनाइटेड नेशंस के गले में डाल गए। यूनाइटेड नेशन ने 55% लैंड ज्यूज को देने का फैसला किया, जबकि उस वक्त फलस्तीन में ज्यूज की तादाद मुसलमान और क्रिश्चियन से काफी कम थी। इस प्रपोजल को यूनाइटेड नेशन असेंबली में 72% वोट मिले और ये एक्सेप्ट हो गया। इस प्रपोजल के खिलाफ इंडिया के पीएम जवाहरलाल नेहरू ने आवाज उठाई और 7 अरब ममालिक ने भी मानने से इनकार किया। अब फलस्तीन में मुस्लिम्स और ज्यूज आमने सामने आ गए, लेकिन फलस्तीन के लिए लड़ना निहायत मुश्किल था क्योंकि ज्यूज के पास उनकी आर्मी थी। 1948 में डेविड बेन गोरियन ने ऑफिशियल स्टेट ऑफ इजराइल बनाने का फैसला कर लिया था और वो पहला पीएम भी बन चुका था। अभी इजराइल को बने कुछ अरसा ही हुआ था कि तमाम अरब ममालिक ने इजराइल के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया। ये पहली अरब इजरायली जंग थी
اور اسرائیل اس جنگ میں عرب ممالک کو شکست دے دیتا ہے کیونکہ اسرائیل کو ویسٹرن ممالک کی سپورٹ تھی جن کے پاس اسٹرانگ ملٹری تھی۔ اس جنگ کو جیتنے کے بعد اسرائیل نے فلسطین کے کئی حصوں میں قبضہ کر لیا تھا اور غازہ اسٹرپ ایجپٹ کے حصے میں آیا اور ویسٹرن بینڈ جارڈن کے حصے میں۔ 1967 میں ایک اور عرب اسرائیل جنگ ہوتی ہے اور اسرائیل غازہ اسٹرپ کے ساتھ ایجپٹ کے علاقے میں بھی قبضہ کر لیتا ہے۔ فلسطین والے اس دوران اپنا الگ ملک بنانے کے لیے ایک آرگنائزیشن بناتے ہیں جسے فلسطین لبرل آرگنائزیشن یعنی کہ PLO کہا جاتا ہے۔ شروع میں PLO اپنی بات منوانے کے لیے ہتھیار کا استعمال کرتے ہیں، پھر پلین اور شپ کو بھی ہائی جیک کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس کی بنا پر امریکہ اور اسرائیل اسے ٹیررسٹ آرگنائزیشن قرار دے دیتے ہیں، لیکن باقی ممالک بس اسے ایک ریولوشنری آرگنائزیشن ہی مانتے تھے۔ 1974 میں یونائٹڈ نیشن اسمبلی میں PLO کو ریکگنائز کر لیا جاتا ہے۔ 1979 میں ایجپٹ اور اسرائیل کے درمیان پیس ٹاک کامیاب ہو جاتے ہیں اور اسرائیل ایجپٹ کا علاقہ بدلے میں واپس کر دیتا ہے۔ اس طرح ایجپٹ پہلا اسلامک ملک بن جاتا ہے جو اسرائیل کو ریکگنائز کرتا ہے بطور ایک ملک۔ اس پیس ٹاک کے 2 سال میں ایجپٹ کے پرائم منسٹر کو ایکسٹریمسٹ گروپ اسرائیل سے ہاتھ ملانے کی وجہ سے قتل کر دیتا ہے۔ 1992 میں پہلی دفعہ ایسا وقت آتا ہے جب اسرائیل کا PM اور PLO کے لیڈر آمنے سامنے پیسفل ٹاک کے لیے آتے ہیں اور اس میں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں۔ یہ وہ واقعہ ہوتا ہے جب سب کچھ ٹھیک ہوتا نظر آ رہا ہوتا ہے، لیکن پھر کچھ ایسا ہوتا ہے جو آج تک یہ 2 ملک آپس میں جانی دشمن بن جاتے ہیں۔ PLO آرگنائزیشن اس پیس ٹاک کے بعد 2 ونگز میں ڈیوائیڈ ہو جاتی ہے۔ دوسرا ونگ جسے ہم حماس کے نام سے جانتے ہیں، یہ وہ ونگ تھا جو یہ نہیں چاہتا تھا کہ اسرائیل سے کسی بھی قسم کا تعلق رکھا جائے، لہٰذا وہ اسرائیل میں حملہ کرنے شروع کر دیتے ہیں۔ دوسری جگہ اسرائیل میں بھی ایک ایسا گروپ بن جاتا ہے جو کسی بھی قسم کا تعلق فلسطین سے نہیں رکھنا چاہتا۔ اس کے باوجود ان کی پیس ٹاک پر کوئی اثر نہ پڑا اور انہوں نے مل کے مسئلہ سلجھانے کا فیصلہ کیا۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ جنگ کے بعد قبضہ کیا ہوا ویسٹ بینڈ کے علاقوں میں اسرائیل نے گھر بنانا شروع کر دیے تھے اور وہاں آباد ہو گئے تھے، لہٰذا مل کے یہ فیصلہ ہوا کہ ویسٹ بینک کے 3 حصے کر دیے جائیں گے۔ ایک حصے پر فلسطین کا حق ہوگا، ایک حصے پر اسرائیل اور ایک حصے پر دونوں کی حکومت ہوگی۔ ویسٹ بینک میں PLO کو گنے چنے ٹکڑوں میں حکومت کی اجازت ملتی ہے، لیکن پھر بھی PLO اس فیصلے کو مان لیتی ہے۔ 1995 میں پھر جوش ایکسٹریمسٹ گروپ نے اپنے ہی لیڈر کو قتل کر دیا کیونکہ وہ یہ ہرگز نہیں چاہتے تھے کہ ویسٹ بینک کے آس پاس کوئی بھی فلسطینی آباد ہو۔ 1996 میں فلسطین میں پہلا الیکشن ہوتا ہے اور حماس بائیکاٹ کر دیتا ہے، ساتھ ہی ساتھ اسرائیل میں کئی سوسائڈ بامبز بھی کرتا ہے جس کی وجہ سے آپس میں فساد شروع ہو جاتے ہیں۔ ان حملوں سے بچنے کے لیے ویسٹ بینک کے ارد گرد ساری باؤنڈری وال بنا دی جاتی ہے جو کہ فلسطینیوں کے لیے مزید مشکل بڑھا دیتی ہے۔ 2006 میں پھر الیکشن ہوتے ہیں اور حماس یہ الیکشنز جیت جاتا ہے۔ PLO اور حماس میں سول وار شروع ہو جاتی ہے اور اس طرح فلسطین 2 حصوں میں بٹ جاتا ہے۔ آج غازہ اسٹرپ پر حماس کا ہولڈ ہے اور ویسٹ بینک کے گنے چنے علاقوں میں PLO کا ہولڈ ہے۔ یہ وہی غازہ اسٹرپ ہے جہاں سے حماس اسرائیل میں حملہ کرتا ہے اور بدلے میں جوابی حملہ کیا جاتا ہے۔ اس لیے اسرائیل نے غازہ اسٹرپ پر بڑی فینسز لگا رکھی ہیں۔ اسرائیل جو کہ پچھلے کئی سالوں سے فلسطین کی زمین پر اللیگل کولونائزیشن کرتا رہا، جس کی وجہ سے آج تک ان کے درمیان امن و سکون قائم نہ ہو سکا، اور آج کے موجودہ حالات سے ہم سب واقف ہیں۔